न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI पावर्ड पॉडकास्ट। वेलकम टू न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI पॉडकास्ट। नो प्रोपेगेंडा, ओनली फैक्ट्स। और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप लोग रोज देखते हो लेकिन बटन प्रेस करना भूल जाते हो। आपकी सपोर्ट हम लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब चलते हैं न्यूज की तरफ। अफगानिस्तान से दरअंदाजी, ताजिक सरहद पर खूनरेज झड़प और ताजिकिस्तान का तालिबान को मुंह तोड़ जवाब देने का इंतबाह। दूसरी तरफ खेल के मैदान में लियोनेल मेसी बाजी ले गए। फेक अपने रवायती हरीफ क्रिस्टियानो रोनाल्डो समेत दुनिया के हर सुपरस्टार को पीछे छोड़कर 21वीं सदी के बेहतरीन एथलीट करार पाए। आज हम इन दोनों अहम खबरों पर तफसील और गैर जानिबदाराना गुफ्तगू करेंगे। अफगानिस्तान से मुल्हक्का ताजिकिस्तान की सरहद पर एक ताजा झड़प में शदीद जानी नुकसान हुआ है। ताजिक हुकाम के मुताबिक मंगल और बुध की दरमियानी शब 3 मुसल्लह दरअंदाज अफगानिस्तान से ताजिक इलाके में दाखिल हुए। अगली सुबह ताजिक सरहदी दस्तों ने उनका सुराग लगाकर घेराव किया। सरेंडर करने के हुक्म पर दरअंदाजों ने हथियार डालने से इनकार करते हुए फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में झड़प छिड़ गई। ताजिकिस्तान की सरकारी खबरसां एजेंसी खाबर के मुताबिक इन दहशतगर्दों ने ताजिक सरहदी चौकी पर हमले का इरादा कर रखा था। झड़प के खात्मे पर तीनों हमलावर मारे गए, जबकि ताजिकिस्तान के 2 सरहदी गार्ड भी शहीद हुए। मौके से भारी तादाद में असला और गोला बारूद बरामद हुआ थे, जिनमें ग्रेनेड, 3 M16 राइफलें, 1 क्लाशनकॉफ, साइलेंसर लगे 3 गैर मुल्की पिस्तूल, 10 दस्ती बम, एक नाइट विजन दूरबीन, बारूदी मवाद और दीगर गोलियां शामिल थीं। ताजिक हुकाम का कहना है कि हालिया हफ्तों में सरहद पर यह तशद्दुद का तीसरा वाकया था, जिसमें ताजिक सरहदी गार्ड्स और शहरियों की जानें गईं। 24 दिसंबर को भी ऐसी ही एक झड़प में ताजिकिस्तान के 2 अफसर और मुतअद्दिद हमलावर मारे गए थे। इससे कबल नवंबर के आखिर में ताजिकिस्तान के सरहदी अजला दारवाज और शमसुद्दीन शोहीन में चाइनीज कंपनियों के मुलाजमीन पर 2 हमलों में 3 चाइनीज शहरी हलाक और मुतादिद इंजर्ड हुए थे। ताजिक हुकाम ने इन वाकयात को दहशतगर्दी करार किया था और इल्जाम आयद किया था कि ये हमले अफगानिस्तान की सम्मत से किए गए हैं। यहाँ तक कि एक वाक़ये में अफगानिस्तान से आए ड्रोन के जरिए ग्रेनेड फेंके गए। बीजिंग हुकूमत ने इन हमलों पर सख्त तशवीश का इजहार करते हुए ताजिकिस्तान से मुकम्मल तहकीकात और अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात का मुतालबा किया था। तालिबान हुकूमत ने चीनी शहरियों पर हमले पर अफसोस का इजहार करते हुए बयान दिया था कि ये हमला ऐसे अनासिर की कारिस्तानी है जो खित्ते के मुमालिक के दरमियान इंतशार और बेएतमादी पैदा करना चाहते हैं। ताहम तालिबान के बयान में किसी मखसूस मुल्क या गरूह का नाम नहीं लिया गया। ताज़ा तरीन झड़प के बाद ताजिकिस्तान के सिक्योरिटी हुकाम ने अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। ताजिकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी ने अपने बयान में कहा है कि ये वाकया साबित करता है कि तालिबान हुकूमत सरहद की हिफाजत और दहशतगर्द गिरोहों से निमटने की अपनी बैनुल-अक़वामी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम रही है और बार-बार संगीन गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है। ताजिक हुकाम ने मुतालबा किया है कि तालिबान क़यादत इस वाक़ये पर ताजिक अवाम से रस्मी माफ़ी मांगे और आइंदा ऐसे हमलों की रोकथाम के लिए मौसर इक़दामात करे। सिक्योरिटी कमेटी का कहना है कि ताजिकिस्तान अपनी सरहद और इलाकाई सालमियत के दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखता है और अफगानिस्तान की जानिब से सरहद पार करने की किसी भी कोशिश का मनहतोड़ जवाब दिया जाएगा। फिलहाल सरहद पर हालात पुरसकून हैं और हुकाम के मुताबिक इस वाक़ये की तहकीकात जारी हैं। इस सरहदी कशीदगी ने खत्ते में सलामती के खदशात बढ़ा दिए हैं। अफगानिस्तान से मंशियात वसत एशिया तक स्मगल करने का एक बड़ा रास्ता यही तवील दुश्वार गुजार सरहद है, जिसका बड़ा हिस्सा गैर महफूज समझा जाता है। ताजिकिस्तान पहले भी मुतनब्बा करता रहा है कि अफगान सरहद के साथ मुंशियात के स्मगलर्स और शद्दत पसंद गिरोहों की सरगर्मियां जारी हैं। इन्हीं खतरात के पेश नज़र ताजिकिस्तान अपनी सरहदी निगरानी को मुसलसल मजबूत कर रहा है। हाल ही में ताजिक सदर इमाम अली रहमान ने अफगानिस्तान से मिलहक पहाड़ी इलाकों में 4 नई सरहदी चौकियां कायम करने का इफ्तिताह किया। हुकाम का कहना है कि पिछले चंद बरसों में कुल मिलाकर सरहद पर तकरीबन 80 नई चौकियां तामीर की गई हैं। ताजिकिस्तान ने अफगानिस्तान की सरहद के करीब एक टैंक तरबियती मरकज भी कायम किया है ताकि सरहदी दिफा को मजीद मौसर बनाया जा सके। ये इक़दामात खास तौर पर इसलिए उठाए गए हैं कि हालिया वाक़यात के बाद चीन ने ताजिक हुकूमत पर अपने शहरियों की हिफाजत के लिए सख्त इक़दामात करने पर जोर दिया है। याद रहे कि रूसी फौजी भी ताजिकिस्तान में तैनात हैं और माजी में ताजिक फौज के साथ मिलकर सरहदी हिफाजत की मशकें करते रहे हैं। ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद न सिर्फ तवील और पहाड़ी है, बल्कि दोनों ममालिक के दरमियान लिसानी व सियासी पेचीदगियां भी हैं। लाखों ताजिक बाशिंदे अफगानिस्तान में रहते हैं और ताजिकिस्तान माजी में तालिबान मुखालिफ अफगान ताजिक धड़ों की हिमायत करता रहा है।
ان تمام عوامل کے باعث یہ سرحدی ڈسپیوٹ خطے کی مجموعی سلامتی کے لیے ایک حساس مسئلہ بن چکا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں کھیل کے میدان کی جانب، جہاں فٹ بال سپر اسٹار لیونل میسی نے اپنی شہرت کو ایک نئی بلندی پر پہنچا دیا ہے۔ کینیڈا کے معروف اخبار لی جورنال دے کیوبک کی جانب سے جاری کی گئی ایک باوقار عالمی درجہ بندی میں میسی کو 21ویں صدی کا بہترین ایتھلیٹ قرار دیا گیا ہے۔ میسی نے مختلف کھیلوں سے تعلق رکھنے والے دنیا کے موسٹ فیمس کھلاڑیوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے پہلی پوزیشن اپنے نام کی۔ یہ فہرست 21 سینچری کے پہلے 25 سال مکمل ہونے پر ترتیب دی گئی، جس میں 25 عظیم ترین کھلاڑیوں کو شامل کیا گیا ہے۔ اس درجہ بندی میں دوسرے نمبر پر امریکہ سے تعلق رکھنے والے NFL کے لیجنڈ اور 7 مرتبہ سپر باؤل چیمپئن ٹام بریڈی رہے، جبکہ تیسرے نمبر پر اولمپکس کی تاریخ کے سب سے کامیاب ایتھلیٹ امریکی تیراک مائیکل فیلپس رہے۔ خواتین میں ٹاپ پلیس ٹینس کی عظیم کھلاڑی سرینا ولیمز کو ملا، جن کا نمبر اس فہرست میں چوتھا تھا۔ دنیا کے تیز ترین انسان کہلانے والے جمیکا کے یوسین بولٹ 5ویں اور امریکی باسکٹ بال سپر اسٹار لیبرن جیمز 6 نمبر پر رہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ میسی کے دیرینہ حریف پرتگالی فٹ بال آئیکن کرسٹیانو رونالڈو اس فہرست میں ٹاپ 3 تو کیا ٹاپ 5 میں بھی جگہ نہ بنا سکے اور 10ویں نمبر پر آئے ہیں۔ رونالڈو سے آگے 7ویں نمبر پر سربیا کے ٹینس اسٹار نوواک جوکووچ، 8ویں پر امریکہ کی جمناسٹکس چیمپئن سیمون بوائلز اور 9ویں نمبر پر باسکٹ بال کے لیجنڈ کوبی برائنٹ ہیں۔ یعنی دنیا کے مقبول ترین فٹ بالرز میں سے ایک ہونے کے باوجود رونالڈو کو اس فہرست میں 9 دیگر کھلاڑیوں کے بعد جگہ ملی، جن میں مختلف کھیلوں کے عظیم نام شامل ہیں۔ اتنے ڈائیورس کھیلوں کے ایتھلیٹس کو پیچھے چھوڑ کر پہلے نمبر پر آنا یقیناً میسی کی غیر معمولی عظمت کو ظاہر کرتا ہے۔ میسی کے لیے یہ اعزاز ان کے شاندار کیریئر میں ایک اور سنگ میل ہے۔ یاد رہے کہ میسی اس وقت امریکی کلب انٹر میامی اور ارجنٹائن کی قومی ٹیم کے کپتان ہیں۔ انہوں نے دسمبر 2022 میں قطر میں منعقدہ فٹ بال ورلڈ کپ جیت کر اپنے کیریئر کا سب سے بڑا خواب پورا کیا تھا، جب ان کی قیادت میں ارجنٹائن نے عالمی چیمپئن بننے کا تاج اپنے سر سجایا۔ حال ہی میں میسی نے انٹر میامی کو اس کی تاریخ کی پہلی میجر لیگ سوکر چیمپئن شپ بھی جتوائی اور اس کامیابی کے دوران وہ ٹورنامنٹ کے گولڈن بوٹ سب سے زیادہ گول اسکور کرنے والے کھلاڑی رہے اور مسلسل دوسری بار MVP سب سے قیمتی کھلاڑی کا ایوارڈ حاصل کیا۔ میسی نے کلب فٹ بال میں بھی بے مثال کامیابیاں سمیٹی ہیں، جنہیں بارسلونا کے ساتھ 10 مرتبہ لا لیگا اور 4 مرتبہ یویفا چیمپئنز لیگ ٹائٹل جیتے، جبکہ پیرس سینٹ جرمین کے ساتھ بھی 2 لیگ ٹائٹل سمیت کئی اعزاز اپنے نام کیے۔ ان کی شاندار اور مسلسل عالیہ کارکردگی نے انہیں جدید فٹ بال کا سب سے بڑا نام بنا دیا ہے۔ میسی کا انٹر میامی کے ساتھ معاہدہ 2028 تک ہے اور امید ہے کہ وہ آئندہ برسوں میں بھی شائقین کو اپنی دلکش کھیل سے محظوظ کرتے رہیں گے۔ کرسٹیانو رونالڈو کے مداح شاید اس درجہ بندی سے اتفاق نہ کریں اور بحث جاری رہے کہ حقیقی عظیم ترین کھلاڑی کون ہے۔ خود رونالڈو نے بھی اعلان کر رکھا ہے کہ 2026 کا ورلڈ کپ ان کے کیریئر کا آخری عالمی ٹورنامنٹ ہوگا اور وہ اسے یادگار بنانے کی پوری کوشش کریں گے۔ لیکن اس تازہ عالمی درجہ بندی نے اعداد و شمار کی روشنی میں میسی کی سبقت پر مہر ثبت کر دی ہے اور یوں 21 سینچری کے پہلے 25 سالوں میں میسی کو بلا شبہ کھیلوں کا سب سے عظیم سپر اسٹار تسلیم کیا جا رہا ہے۔ یہ تھی آج کی 2 اہم ترین خبریں جن پر ہمارا تجزیہ و تبصرہ تھا۔ امید ہے کہ ہمارا یہ خصوصی ریسرچ پر مبنی جائزہ آپ کو معلوماتی اور دلچسپ لگا ہوگا۔ اگلی نشست میں پھر کسی نئی موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان ہرا اور رجب کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔